अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मोहसिन साहब, आप कैसे हैं? खैरियत से? आप सुन पा रहे हैं मुझे? जी बिल्कुल, आपको सुन भी पा रहे हैं और नाजरीन तक आप पहुंच रहे हैं हम। देख भी पा रहे हैं हम आपको। बिल्कुल। और ज़करिया हाशमी साहब हमारे साथ हैं, जिनको देखते रहे हैं हमारे नाजरीन विलिंग वेज की वीडियोस पर भी। साइकोलॉजिस्ट हैं और बहुत ही शानदार स्किल्स रखने वाले इस नौजवान ने तालीम साइकोलॉजी में हासिल की, बहुत अच्छा काम किया विलिंग वेज के साथ। फिर ये इनका इनका जो है वो शौक चुराया इनको वीडियोस बनाने का, शॉर्ट मूवीज़ बनाने का, डॉक्यूमेंट्रीज बनाने का। तो ओके। उसके प्रोड्यूसर डायरेक्टर बन गए और अब तक कई एड्स, कई शॉर्ट फिल्म्स, डॉक्यूमेंट्रीज के को ये डायरेक्ट कर चुके हैं, प्रोड्यूस कर चुके हैं और बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से सोसाइटी में इस फील्ड में काम कर रहे हैं। तो ज़करिया, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने शो पर। मोहसिन साहब, बहुत शुक्रिया एंड इट्स ऑलवेज अ प्लेजर टू बी देयर। तब भी और अब भी। so good to see you again and very much excited. बहुत शुक्रिया। ये फरमाइएगा कि जिस हवाले से मैं चाहता हूँ कि आपका इनपुट बहुत ही कारआमद हो सकता है कि बहुत सारे लोग बड़े शानदार आइडियाज़ रखते हैं और उन शानदार आइडियाज़ को एग्जीक्यूट करने के लिए बाज़ औक़ात प्रेजेंटेशन के लिए वो प्लान भी करते रहते हैं, बाज़ औक़ात प्रोसेस से आगाह नहीं होते। लेकिन एक बड़ी हर्डल ये आती है कि लोग समझते हैं कि इस चीज़ को जो हमने किसी कोई फिल्म बंदी इसकी करनी है या कोई एडवर्टाइज करना है अपने बिजनेस को, तो वो सोचते हैं कि इसके लिए तो लाखों का बजट चाहिए होगा। तो ये ख्याल आते ही कि इसमें कोई 5 लाख 10 लाख की बड़ी अमाउंट इन्वॉल्व है, तो वो फिर ये काम शुरू ही नहीं कर पाते। तो आपका तजर्बा क्या कहता है और आपका मशवरा इस बारे में क्या है? अच्छा मोहसिन भाई, बिल्कुल जिस तरह से आपने कहा कि बहुत से लोग ये ख्याल करते हैं जब उनके ज़हन में ऐसा कोई भी थॉट आता है कि शायद कुछ बहुत ज़्यादा पैसे चाहिए होंगे, जो कि अपने तौर पे हकीकत है इस इंडस्ट्री की। लेकिन मेरा ख्याल है कि ऐसे लोग प्रोसेस से बहुत ज़्यादा वाकिफ नहीं होते। आज के दिन मेरा सबसे बड़ा नैरेटिव जो है वो इस बात पे, और पर्टिकुलरली जो शूटिंग है या फिल्म मेकिंग है इसकी फील्ड से, तो बहुत ही कम लोगों को एक प्रोसेस का आइडिया होता है कि ये होता किस तरह से है। जो प्रोसेस के साथ आपकी अंडरस्टैंडिंग है, वो होना बहुत जरूरी है मेरे ख्याल में। दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट और पहला स्टेप है। यानी जैसा ये है कि आप ये कहें कि मैंने बस जाना है, ये एक सिचुएशन है, और फिर आप कहें कि मुझे इस्लामाबाद जाना है, ये दूसरी सिचुएशन है। अब इस्लामाबाद आप किस तरह से जाते हैं? आप बाइक पे जाते हैं, गाड़ी पे जाते हैं, मर्सिडीज पे जाते हैं, वो बहुत अगली चीज है। तो आमतौर पे लोग क्या करते हैं कि लोग ये सोचते हैं कि जब इस्लामाबाद जाना होता है तो मर्सिडीज पे ही जाना होता है, उस वजह से वो इस्लामाबाद नहीं जा पाते। इन माय अंडरस्टैंडिंग आज के दिन आपको फिल्म मेकिंग या कंटेंट जिसको हम कह रहे हैं उसको लेके 2 से 3 या 4 स्टेप्स को समझने की जरूरत है, उसके प्रोसेस को, जिसमें अगर हम बहुत जेनेरिक करें तो इट्स वेरी कॉम्प्लेक्स और इट्स वेरी वेरी डिटेल्ड, और पूरी दुनिया में पाकिस्तान में जिस तरह काम होता है इट्स वेरी प्रोफेशनल। बट आज के दिन जो डिजिटल मीडिया के थ्रू हमारे पास एक पावर है, उसके हवाले से इफ वी आर नाउ क्रिएटिंग कंटेंट, तो उसके लिए सिर्फ अगर आप 3 से 4 स्टेप समझ लें, बहुत बेसिक। नंबर 1, आपको एक स्क्रिप्ट चाहिए। नंबर 2, आपको एक एक मोबाइल चाहिए जिसमें से आप कुछ सीन शूट कर सकें। नंबर 3 पे आपको एक एडिटिंग करनी है, ठीक है। और मेरा ख्याल है कि इन 3 स्टेप्स में भी आप एक ऐसी प्रोडक्ट निकाल सकते हैं जिसके बारे में आप कम से कम प्राउडली ये कह सकते हैं कि ये मेरे जहन में था और मैंने इसको कर दिया। तो जाहिर है इस छोटी सी कॉन्वर्सेशन में हम उस डिटेल में तो नहीं जा पाएंगे कि एडिटिंग कैसे होती है और वो कैसी होती है, बट उसके लिए भी जिस तरह आप लोग अभी थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे कि आज के दिन नॉलेज इतना ज्यादा है, एआई से हेल्थ के बारे में जानना थोड़ा रिस्की हो सकता है, बट फिल्म मेकिंग के बारे में जानना इज ऑलवेज अ विन विन सिचुएशन। तो आपके लिए बहुत आसान है कि आप इन 3 प्रोसेसेस को अंडरस्टैंड करें। जैसे मैं हूँ, मैं दूध बेचने वाला हूँ, मिसाल के तौर पर मैं चाहता हूँ कि मेरे दूध बेचने की जो चीज है वो लोगों तक जाए, तो मुझे इसके लिए यही 3 चीजें चाहिए: आइडिया, कैमरा और एडिटिंग। मैं कोई कपड़ा बेचता हूँ, आइडिया। मैं कंटेंट क्रिएटर हूँ, मैं मिमिक्री अच्छी करता हूँ, आइडिया, कैमरा, एडिटिंग। सो आज के दिन में माय अंडरस्टैंडिंग थिंग्स आर वेरी मच सिंप्लीफाइड। और इस यकीन कीजिए इससे लंबा प्रोसेस नहीं है, कि आपको इन 3 चीजों के अलावा भी और बहुत सी चीजों में स्किलफुल होना है बहुत ज्यादा, तभी आप शुरू कर सकते हैं। हाँ, वंस यू स्टार्ट तो फिर ये आपकी अपनी डेडिकेशन होती है कि आप काम के साथ किस तरह अपना एक बॉन्ड विद द पैसेज ऑफ टाइम बनाते जाते हैं और आप उसमें प्रो होते जाते हैं। बट
کنکلوژن ٹو دس ہول کانورسیشن، مجھے لگتا ہے کہ آج کے دن نتھنگ ٹو وری اباؤٹ، کہ اگر آپ کچھ کانٹینٹ کریٹ کر کے کچھ کمانا چاہتے ہیں، اپنا شوق پورا کرنا چاہتے ہیں، وہ شارٹ فلم ہے، وہ ریلز ہیں، وہ میوزک ہے، اینی تھنگ یو نیم اٹ، سو دس از ویری ویری مچ ڈویبل. اور میں چونکہ وہ بندہ ہوں جو فلم میکنگ اور سارے پروسیس سے پچھلے 10 سال سے جڑا غالباً، تو تب اے آئی یا اس طرح کی چیزیں، ایون سوشل میڈیا کی بھی اتنی، ڈیجیٹل میڈیا کی بھی وہ نہیں تھی. تو میں ایک بہت خوبصورت کمپیریزن یہ کر سکتا ہوں کہ میں نے وہ ٹائم بھی دیکھا، میں یہ ٹائم بھی دیکھ رہا ہوں. تو آج کے دن میرے مطابق 100 گنا زیادہ آسان ہے کانٹینٹ بنانا جتنا آج سے، اگر ہم اس کو کمپیئر کریں 5 سال پہلے سے. تو یقیناً ہم اس پہ موسم بھائی کسی دن بہت ڈیٹیل سیشن کریں گے، بٹ ابھی کے لیے گڈ نیوز اس کی 3 اسٹیپس ہیں اینڈ یو کین ایزیلی گیٹ ایکسیس ٹو دیٹ. آپ نے ڈیفائن کیا، اور آپ نے جتنی پریسائزڈ اور فوکسڈ قسم کی یہ ساری بات کی، تو یعنی آئیڈیا، کیمرہ اور ایڈیٹنگ جو ہے وہ پھر اس میں وہ جو 4 چاند لگانے والی بات ہے وہ ہے. آپ کی جو تخلیقی صلاحیتیں ہیں، کریٹیوٹی اور آپ کا آرٹس میں دلچسپی کا ہونا، یہ بہت نمایاں رہا، میں نے دیکھا. تو آپ بہت خوبصورت گنگناتے بھی ہیں. آپ نے ویسے اس سنگنگ کو اپنا یعنی پروفیشن نہیں بنایا، یا ابھی تک میرا خیال ہے آپ نے کو اپنا سانگ ریلیز نہیں کیا، لیکن یہ جو محبت کرنے والے ہوتے ہیں، جی ہاں، میں نے کہا یہ جو کب محبت نہیں کرنے ہوں گے، والے ہوتے ہیں، یہ یہ کب نہیں ہوں چونکہ گے. کم ہی رہتے ہیں. یعنی ہر دور میں آپ دیکھیے کہ محبت کرنے والے اور محبتوں کو جدا کرنے والوں کی تعداد میں اگر اضافہ وہ دیکھا جائے، توازن، تو جدا کرنے والوں کی تعداد جہاں سے پوچھتے ہیں کہ کیا زیادہ، آپ کا بھی یہی خیال ہے؟ نہیں، میرا نہیں خیال ہے. میرا، آپ کا نہیں خیال، ہاں آپ متفق نہیں ہیں. بالکل. جدا کرنے والوں کی تعداد آٹے میں نمک کے آٹے میں برابر. نمک کے بتا، تو آٹا جو ہے وہ محبت کرنے والے، محبت کرنے والا، یعنی محبت کرنے والے کم نہ ہوں گے. ہاں. اگلا شعر نہیں ہم پڑھتے. اچھا، نہیں، گراؤنڈ ہی اس لیے بنائی ہے نا، یہ جو گراؤنڈ میں نے بنائی ہے وہ اس لیے بنائی ہے کہ زکریا ہاشمی آپ ہے تو یہ اچانک سی بات، لیکن تھوڑا اگر گنگنا دیں یہی بات، محبت کرنے والے کم نہ ہوں گے. بالکل، یہ گنگنایا جا سکتا ہے. اور اس کے ساتھ جو اگلی ہی لائن ہے، جو مجھے اس میں خوبصورت بات یہ لگتی ہے کہ جو شاعر نے ایک دم ٹوسٹ لیا ہے اگلی ہی لائن میں، وہ دوسرے مصرے میں، وہ بہت مزیدار ہے. سو جسٹ اے بٹ آف اٹ، کیونکہ یہ کز اگین محسن صاحب کی اور میری، ہماری جو جتنی بھی سٹنگس ہیں اور جو ہماری اتنی پرانی ایک بانڈ ہے، اس میں اس نظم کا پڑھنے میں اور گنگنانے میں ہمیشہ بڑا رول رہا ہے. سو سر، ڈیڈیکیٹڈ ٹو یو. محبت کرنے والے کم نہ ہوں گے، محبت کرنے والے کم نہ ہوں گے، تیری محفل میں لیکن ہم نہ ہوں گے، محبت کرنے والے کم نہ ہوں گے، زمانے بھر کے غم یا ایک تیرا غم، یہ غم ہوگا تو کتنے غم نہ ہوں گے، تیری محفل میں لیکن ہم نہ ہوں گے، محبت کرنے والے کم نہ ہوں گے. بات ہے، کیا بات ہے، زبردست، بہترین. اس پہ واقعی تالیاں. آپ تو جو ہیں وہ کتنی زبردست آپ کو اللہ تعالیٰ نے ہمہ جہت صفات سے نوازا ہے. وہ سائیکالوجی کا فیلڈ ہو، یا پھر کریٹیوٹی میں کسی فلم ڈاکومنٹری کو بنانے کا، یا پھر سنگنگ میں بھی. ابھی آپ اس فیلڈ میں، سنگنگ میں تو ابھی آپ نے میرا خیال ہے کہ
ریکارڈنگز کی طرف نہیں گئے لیکن جتنا اچھا آپ جی، گاتے بالکل ہیں بالکل میں بہت اچھا بھی یہی سوچ رہی تھی کہ جیسے ابھی زکریا صاحب نے بہت اچھا پہلے 3 سٹیپ میں بتایا نا کہ کیسے آپ کنٹینٹ کو وائرل کر سکتے ہیں یا کیسے آپ اپنا کنٹینٹ کریٹ کر سکتے ہیں. جی تو میں یہ سوچ رہی تھی کہ یہ تو اپنا کنٹینٹ بنانے کے بعد بیک گراؤنڈ میوزک بھی خود اور سنگنگ بھی خود کر سکتے ہیں ساتھ ہی. جی جی میں نے اکثر ڈاکٹر دیکھا ہے وہ اپنی دوائی سے ٹھیک نہیں ہو پاتے ان کو اپنے ہیلتھ خوش ایشوز کے لیے رہیے کہیں اور ہی اور جانا ہوتا ہے. زندگی کے مختلف میدانوں میں اسی طرح کامیابی کے جھنڈے گاڑتے رہیے. دل سے دعائیں آپ کے ساتھ. بہت ہی اچھا لگا, بڑا مزہ آیا. آپ نے لاجیکل اور ایموشنل دونوں برینز کو بہت ہی اچھا انٹرٹین کیا. تھینک یو سو مچ اینڈ اٹ وڈ آلویز بی اے پلیئر ٹو بی دیئر. اور انشاءاللہ سر بہت ملاقات بھی ہوتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. تھینک یو سو مچ. تھینک یو میم, آپ بھی خیال رکھیے اپنا. تھینکس فار ہیونگ می. تھینک یو. اللہ حافظ. تھینک یو. اللہ حافظ. اللہ حافظ.